आइए साथियों, अब तमाम साथियों का आप सभी के इस प्यारे से चैनल एल्टो भैया पर वेलकम है, खुश आमदीद है, खैर मकदम है। देखेंगे प्यारे छात्रों, आप सभी को इस वीडियोस में मैं कवर करने के लिए आ गया हूँ 50 मोस्ट VBI ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। जी हाँ, बिल्कुल जैसा कि आपको पता होना चाहिए, अब आप सभी के एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव सभी क्वेश्चन रहा करेंगे। तो अजीज़ साथियों, आइए आज की इस वीडियोस की शुरुआत करते हैं और आज के इस क्वेश्चन के साथ। तो अजीज़ साथियों, ये आप सभी का मुख्तसर तरीन यानी कि ऑब्जेक्टिव सवालात हैं और इसमें आप सभी को 50 नंबर के सवालात आएंगे। अगर आप मान लीजिए ये 50 नंबर के सवाल रहेंगे, अगर इसमें आप 30 ऑब्जेक्टिव भी सही कर लेते हैं तो आपको 30 नंबर मिल जाएगा, यानी कि एक ऑब्जेक्टिव सही होने पर आप सभी को 1 मार्क दिया जाएगा। तो चलिए आज़िज़ साथियों, इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे आज़िज़ साथियों, हमने लाइव क्लास में भी आप सभी का मॉक टेस्ट लिया था। अगर आपने वहाँ नहीं देखा तो उस लाइव क्लास को जाकर के ज्वाइन कीजिए और देखिए आज़िज़ साथियों उसमें कैसे कैसे सवालात पूछे गए थे। सवाल नंबर 1 में आते हैं, कहते हैं सवाल 1 कि इमाम गज़ाली का असल नाम क्या था। ये सवाल सब रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। तो देखेंगे आज़िज़ साथियों, ये फ़ारसी का VBI क्वेश्चन है। इमाम गज़ाली का असल नाम था इमाम अबू हामिद मोहम्मद बिन गज़ाली। नेक्स्ट सवाल है आज़िज़ साथियों, यहाँ पर देखेंगे इमाम गज़ाली की सन पैदाइश क्या है, यानी कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह जो थे, इनकी पैदाइश कौन सी ईस्वी में, कौन सी सन में हुई थी। तो साथियों, इनकी जो पैदाइश हुई थी इमाम गज़ाली की 1058 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी। आइए नेक्स्ट सवाल पर आज़िज़ साथियों, सवाल कहता है कि इमाम गज़ाली के ख़ुतूत का मजमुआ किस नाम से मशहूर हुए। यानी आज़िज़ साथियों, इमाम गज़ाली जो एक ख़ुतूत का मजमुआ लिखा था, यानी ख़त का जो मजमुआ था, उनका मजमुआ किस नाम से मशहूर हुआ। तो उसका नाम है आज़िज़ साथियों फ़ज़ाइलुल अनाम अन रसाइल हुज्जतुल इस्लाम। ठीक है आज़िज़ साथियों, तो यहाँ तक आप सभी को कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं है। चलिए नेक्स्ट सवाल कहते हैं आज़िज़ साथियों कि कीमियाए सआदत किस किताब का खुलासा है। यानी कि आज़िज़ साथियों, कीमियाए सआदत जो है एक खुलासा है, उनको वो जो कौन सी किताब है उनका खुलासा जो है कीमियाए सआदत में किया गया है। तो अज़ीज़ साथियों, उन किताब का जो नाम है अहयाउल उलूम, अहयाउल उलूम, क्या नाम है उन किताब का? अहयाउल उलूम। इसे आप जहन में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल कहता है कि कीमियाए सआदत का मौजू क्या है। यानी कि कीमियाए जो सआदत है, मौजू का मतलब हो गया आज़िज़ साथियों सब्जेक्ट, यानी कि उनका जो विषय है वो क्या है। तो अज़ीज़ साथियों, यहाँ पर देखेंगे उनका जो विषय है फलाह दारैन। क्या विषय है? फलाह दारैन। आइए नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं। सवाल कहता है कि काबूसनामा किसकी तालीफ़ है। काबूसनामा क्या है? तो तालीफ़ है। आपसे पूछा जाएगा इस तरह भी सवाल में कि काबूसनामा जो है वो क्या है, शायरी का मजमुआ है या फिर इंशाइया है या फिर मज़मून है। तो काबूसनामा क्या है? तालीफ़ है। और ये किसकी तालीफ़ है? तो अमीर अंसरुल मालिक कैकाउस। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं आज़िज़ साथियों। सवाल कहता है कि काबूसनामा का मौजू क्या है। यानी कि काबूसनामा जो ये एक तालीफ़ है, इनका जो मौजू यानी कि सब्जेक्ट जो है वो कौन सा है। तो साथियों, इनका जो सब्जेक्ट है वो इखलाक़ व नसीहत। आइए नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं प्यारे साथियों। उसके बाद जब सवाल पर हम आएंगे तो सवाल कहता है कि सादिक चौबक कब और कहाँ पैदा हुए। सादिक चौबक जो एक फ़ारसी के बहुत बड़े राइटर हैं, लेखक हैं, मुसन्निफ़कार हैं। उनकी जो पैदाइश हुई थी आज़िज़ साथियों वो कहाँ हुई? तो वो 1914 ईस्वी में ईरान के बू शहर में पैदा हुए थे। कहाँ हुए थे आज़िज़ साथियों? ईरान में एक शहर है जिसका नाम है बू शहर, वहीं इनकी पैदाइश हुई थी। आइए नेक्स्ट सवाल की ओर हम बढ़ते हैं प्यारे साथियों। नेक्स्ट सवाल कहता है कि ख़रीदार ने यहया को बख्शिश में क्या दिया था। यानी जब आप क्या कहते हैं इनको पढ़ेंगे बुक वगैरह को जो आपके निसाब में शामिल है फ़ारसी के, उनमें तो उनमें एक क्या कहते हैं ख़रीदार है, ख़रीदारी करने के लिए आता है, तो उनको बख्शिश में क्या दिया था? तो साथियों रेज़गारी दिया था। क्या दिया था? रेज़गारी। नेक्स्ट सवाल कहता है कि यहया किस अखबार का हाकिर था।
یحییٰ جو ہے وہ کون سے اخبار یعنی کہ پیپر کا حاکر تھا؟ تو ساتھیوں ڈیلی نیوز ایک پیپر کا نام ہے، انہی کا وہ حاکر تھا۔ آئیے نیکسٹ سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں۔ کہتا ہے کہ مرزا حبیب اصفہانی کی کتاب کا نام کیا تھا؟ مرزا حبیب اصفہانی جو ایک بہت بڑے رائٹر گزرے عزیز ساتھیوں، ان کا جو کتاب ہے ان کے کتاب کا نام کیا تھا؟ تو ساتھیوں دستور سخن۔ کیا نام تھا؟ دستور سخن۔ آئیے نیکسٹ سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں عزیز ساتھیوں۔ سوال کہتا ہے کہ ہجری سن کو فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ یعنی جس طرح مان لیجیے ہم کہتے ہیں، مان لیجیے علامہ اقبال کی پیدائش کب ہوئی؟ تو 1908 ہجری میں، یا پھر 1056 ہجری میں، 956 ہجری میں، 955 ہجری میں۔ تو ساتھیوں ہجری کو فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو فارسی میں ہجری کو قمری کہا جاتا ہے، یہاں پر آپ دھیان رکھنے کی کوشش کیجئے گا۔ آئیے عزیز ساتھیوں، اس کے بعد سوال کہتا ہے کہ دستور زبان کتنے اساتذہ نے مل کر لکھی تھی؟ دستور زبان کتنے اساتذہ نے مل کر لکھی تھی؟ تو ساتھیوں 6 اساتذہ نے مل کر دستور زبان کو لکھا تھا۔ آئیے نیکسٹ سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں عزیز ساتھیوں۔ سوال کہتا ہے کہ دستور سخن کا موضوع کیا تھا؟ یعنی کہ دستور سخن جو ایک بک ہے، کتاب ہے، ان کا جو موضوع یعنی کہ سبجیکٹ جو تھا وہ کیا تھا عزیز ساتھیوں؟ تو وہ جو سبجیکٹ تھا وہ قواعد فارسی زبان۔ کیا چیز تھا؟ قواعد فارسی زبان، یعنی کہ فارسی زبان کا جو قواعد یعنی کہ گرامر جسے آپ کہتے ہیں وہ تھا۔ اس کے بعد ساتھیوں نیکسٹ سوال کہتا ہے کہ مجمع الفنائس کے مصنف کا نام کیا تھا؟ یعنی کہ یہ کتاب ہے جس کا نام ہے مجمع الفنائس، اس کے جو مصنف ہے رائٹر اور لیکھک کے نام ہے سراج الدین علی خاں آرزو۔ کیا نام ہے؟ سراج الدین علی خاں آرزو۔ عزیز ساتھیوں اسی ویڈیوز میں آپ کو ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ آپ کے ایگزام کو دیکھتے ہوئے جس طرح سے ابھی VBI آبجیکٹیو اینڈ سبجیکٹیو میں کروا رہا ہوں عزیز ساتھیوں، اسی طرح آپ سبھی کے لیے ہم نے نوٹس تیار کیا ہے، وہ بھی 50% یعنی کہ 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ وہ نوٹس دیا جا رہا ہے۔ اگر آپ اس نوٹس کو لینا چاہتے ہیں تو آپ اس نمبر پر واٹس ایپ کیجیے عزیز ساتھیوں، وہ نمبر ہے یہاں پر دیکھیے 92، اس کے بعد ہے ساتھیوں 633، اس کے بعد ہے عزیز ساتھیوں 41119۔ ٹھیک ہے عزیز ساتھیوں، اس نمبر پر آپ واٹس ایپ کریں گے، آپ کو PDF میں وہ نوٹ سینڈ کر دیا جائے گا، چاہے فوقانیہ والے ہو چاہے مولوی والے۔ آئیے عزیز ساتھیوں دوسری سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں۔ کہتا ہے افسانہ یحییٰ کے مصنف کا کیا نام تھا؟ ایک افسانہ ہے جس کا نام ہے یحییٰ۔ افسانہ کا کیا نام ہے؟ تو یحییٰ۔ اس کے مصنف کا نام کیا تھا عزیز ساتھیوں؟ تو صادق چوبک، یعنی رائٹر یعنی جو لیکھک تھے اس کا نام تھا صادق چوبک۔ کس کے؟ تو افسانہ جو ہے یحییٰ۔ آپ کو اس طرح بھی سوال پوچھا جائے گا یحییٰ جو ہے وہ کیا ہے؟ افسانہ ہے، انشائیہ ہے، یا پھر شاعری مجموعہ ہے؟ آپ کیا کہیں گے؟ تو یحییٰ ایک افسانہ ہے۔ آئیے عزیز ساتھیوں نیکسٹ سوال کی اور ہم بڑھتے ہیں۔ نیکسٹ سوال کہتا ہے، اس کے بعد دیکھیں گے پیارے ساتھیوں، اس کے بعد جو سوال آتا ہے کہتا ہے کہ زرین قوم کس سن میں پیدا ہوئے؟ کیا نام ہے؟ زرین قوم کس سن میں پیدا ہوئے؟ یہ بھی ایک رائٹر ہے عزیز ساتھیوں، بہت بڑے رائٹر آپ کے فارسی کے گزرے ہیں یہ بھی، تو ان کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ تو ان کی جو پیدائش ہوئی تھی وہ 1301 ہجری میں ہوئی تھی۔ تو عزیز ساتھیوں اس طرح کر کے آپ سبھی کا میں موسٹ VBI آبجیکٹیو جسے آپ کہیے ویری امپورٹنٹ آبجیکٹیو آپ کے لیے کروایا ہوں۔ عزیز ساتھیوں آپ سے میں گزارش کروں گا آپ کے ایگزام کے لیے بہتر سے بہتر مارک لانے کے لیے میں اس طرح تیاری کروا رہا ہوں۔ آپ سے ہماری گزارش ہے آپ چینل کو ہماری سپورٹ کیجئے اور بہتر سے بہتر طریقے سے آپ محنت سے تیاری کیجئے تاکہ آپ کا بھی نام روشن ہو، آپ کے والد والدہ کا نام روشن ہو۔ عزیز ساتھیوں آپ کے گاؤں محلے کا نام روشن ہوگا اگر آپ محنت سے تیاری کریں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ سبھی ہماری امیدوں کو نہیں توڑیں گے، بہتر طریقے سے محنت سے آپ تیاری کریں گے۔ تو عزیز ساتھیوں ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے دل سے شکریہ۔ جسٹ ہی پھر ہم ترنت ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ کیا کہتے ہیں سبجیکٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ ہمیں دیجیے اجازت، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے۔